अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। साजिद, सागर और मुजाहिदी, ये तीन भाई शदरे के रिहायशी थे और मुजाहिदी जो है ना ये 2005 में गालिबन जो है ना कोट लखपत जेल के अंदर था। मेरा इत्तफाक हुआ इसको देखने का। ये गार्ड वाले जो मुलाजमीन थे ना उनके ऊपर बहुत ज़्यादा यानी कि इसका प्रेशर था। गार्ड वाले मुलाजम डर रहे होते हैं, बेचारे पहले ही कुर्बान लाइन से आए होते हैं, तो उनके ऊपर जो है ना उसका अक्सर जेलों में मैंने ये देखा है कि जो लोग बाहर आके पुलिस मुकाबले में मरते हैं ना या पुलिस के ऊपर फायरिंग कर दें या पुलिस के ऊपर इनके चाके खुले होते हैं, ये लोग अंदर से जो है ना जब तरीक़ों पे जाते हैं ना तो गार्ड के मुलाजम जो होते हैं ना वो बेचारे बेबस होते हैं, उनके पास सेकंड ऑप्शन कोई नहीं होती। उनको थोड़ा सा भी अगर कोई बंदा ओए तो करे ना तो बेचारे बर्दाश्त कर लेते हैं, क्योंकि नहीं होता है कि अगर इनकी कंप्लेंट हुई तो कल को इनको भेजा नहीं जाएगा। और गार्डों पे बेचारे 100, 200, 500 हज़ार लेने के चक्कर में जो है ना बुरा भला भी अगर उनको कहता है ना तो वो सुन जाते हैं। ये चीज़ जो है ना उस मुजरम की या उस मुलजम की जो है ना आदत बन जाती है। ये होता है ना, लोग बाहर आके ख़राब हो जाते हैं। मैं उसकी वजह आपको बताने लगा हूँ। वो होता ही है कि वो गार्ड के मुलाजिम जो बेबस होते हैं उनके ऊपर जब अपनी इजारादारी है उनके ऊपर अपना हुक्म मुसल्लत करते हैं और उनकी बातें मान लेते हैं, उनके सामने चर्च वाले सिगरेट पीते हैं तारीखों पे, वो बेचारे कर तो कुछ सकते नहीं, ना शिकायत लगा सकते, उनको 1500 का लालच होता है और वो मुजरम जो है ना वो अपने आप को ताकतवर समझना शुरू कर देता है, यानी तो चाका खुलना शुरू हो जाता है। फिर क्या होता है कि वो गार्ड वालों को तो करता है, बाज़ औक़ात वहाँ पे पुलिस की पार्टियाँ भी आ जाती हैं, बख्शीखानों में रश पड़ जाता है, बड़े रोले पड़ जाते हैं, फलां बंदा जो है ना गार्ड वालों के साथ वेर गया, हालांकि ये कोई काम नहीं है। तो नाजरीन वो जो था ना मुजाहिदी भी किसी तरह उसके चाके खुले हुए थे बहुत ज़्यादा। वो जेल के अफसरान को भी उनको गालियाँ निकाल देता था, कसूरी पैरों में उसकी गिनती रहती थी और उसको कोई भी अफसर खोलने के हक़ में नहीं होता था। इंतहाई मुँह फट, बड़ा यानी कि दिलेर तो था ही था लेकिन साथ मुँह फट बहुत ज़्यादा था। अब नाज़रीन इसका एक भाई जो है ना वो ये शदरे के रिहायशी थे और इनके ऊपर अगवा बरे तवान, इनके ऊपर पुलिस मुकाबले, इनके ऊपर कत्ल, इनके ऊपर इक़दाम कत्ल, इनके ऊपर मनशियात, हर तरह के मुकदमात जो थे ना दर्जनों की तादाद में दर्ज थे। ज़्यादातर मुकदमात की जो फहरिस्त इनकी शफीकाबाद थाने की थी, उसके अलावा शदरे में इनकी FIR थी और इनके ऊपर डकैती, बड़ी बड़ी डकैतियाँ और इस तरह के बहुत ज़्यादा मुकदमात थे। नाज़रीन इनका जो छोटा एक भाई था ना, इन दोनों भाइयों का, सागर का और मुजाहिदी का, उसका नाम था साजिद। उसको पुलिस मुकाबले में राशिद अमीन बट, जो कि महकमे पुलिस में जो है ना सितारा जुर्रत की जो है निशानी समझे जाते हैं, उनका पुलिस मुकाबला हो जाता है साजिद के साथ, मुजाहिदी और सागर के छोटे भाई के साथ। वो इनकाउंटर में मारा जाता है। क्रॉस फायरिंग में सुना है कि एक कांस्टेबल जो था वो भी थोड़ा ज़ख्मी होता है। उसके बाद जो इसका दूसरा भाई था सागर, वो बाहर था और मुजाहिदी के केसों की वो पैरवी कर रहा था। जो लोग अगवा बराए तवान, कत्ल या इक़दाम कत्ल के केस में उसके मुखालफत में यानी कि चलने की कोशिश करते थे, उसका भाई उनके ऊपर अटैक करके जो है ना उनको मौत के घाट उतार देता था। मुजाहिदी ने अंदर बैठ के कोई 3-4 अफराद के ऊपर हमले करवाए, उनको कत्ल करवाया और कुछ अफराद से बता भी लिया। जब ये सारी डायरी और सारी चीज़ें पुलिस तक पहुँचती हैं ना तो पुलिस का निज़ाम फिर ख़राब हो जाता है अगर वो हरकत में ना आए। पुलिस हरकत में आ गई। राशिद अमीन बट जो था वो इनका बड़ा भेदी था, उसके पास इनकी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन थी। बट साहब ने जो है ना अपने 2 कांस्टेबल जो है उनकी ड्यूटी लगाई, बल्कि एक पुलिस का कांस्टेबल था और एक उसका अमदादी था जो उनको बाई फेस जानता था। उस लड़के का नाम था आसफ और साथ जो दूसरा कांस्टेबल राशिद अमीन बट साहब का जो मतहत था उसका नाम था बशीर। ये दोनों पिखी के इलाके में जो है ना उनको मखबूरी होती है कि शेखुपुरे का इलाका था, तो मुखबर ख़ास की इतला के मुताबिक जब ये वहाँ पर जाते हैं तो इनका उसके मुजाहिदी के भाई सागर के साथ जो है ना गलियों में, तंग गलियों में आमना सामना हो जाता है और वो इनको पहचान लेता है, लेकिन पुलिस वालों को इसका पता नहीं लगता। वो एक PCO से खड़े हो गए उसकी लोकेशन के बारे में राशिद अमीन बट साहब को बताने लगते हैं, तो वो आकर इन पर हमला कर देता है और उस हमले के नतीजे में एक पुलिस का कांस्टेबल और दूसरा अमदादी पुलिस मौके पर हलाक हो जाते हैं। इस वाक़या के बाद राशिद अमीन बट जैसे पुलिस इंस्पेक्टर के कार ख़ास या उसके इन्फॉर्मर के ऊपर अटैक होने के बाद उसका जाँ बहक हो जाना, आप अंदाज़ा लगा लें कि लाहौर शहर के शदरे के दरो दीवार हिल गए थे। राशिद अमीन बट ने टास्क यानी कि अफसरों से ले लिया कि भाई मैं किसी भी हाल में इनका कला कुमा कर दूंगा। फिर नाज़रीन कुछ देर के बाद जो है ना 2-4-10 दिन गुजरते हैं तो वो इस पुलिस मुकाबले के बाद जो है ना राशिद अमीन बट के साथ आमना सामना होने पर जो है ना रेडिंग पार्टी जो है पुलिस की जो टीम थी उसके साथ फायरिंग के तबादले में उसका भाई सागर भी जो है ना बाहर हलाक हो जाता है। अब दूसरा भाई भी मर गया
کیونکہ ان کے مقدمات کی فہرست اتنی لمبی تھی کہ پولیس کو ان کا ریکارڈ اکٹھا کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. یہ اتنے مشہور ہو چکے ہوئے تھے, ہر تھانے سے یہ اشتہاری ہو چکے ہوئے تھے, اور جو تھانہ پیچھے سے بیک گراؤنڈ بھی اتنا مضبوط نہیں تھا کہ پولیس والے اس چکر میں رہ جائیں کہ یار اس کے پیچھے کوئی منسٹر نہ آ جائے, ویسی تو کوئی بات ہی نہیں تھی. اب اس کے بعد ناظرین کیا ہوتا ہے, یہ جو مجاہدی ہے نا یہ بھاگا ہوا تھا, اور یہ راشد امین بٹ صاحب تک جو ہے نا پہنچنے کے لیے جو ہے اپنے گھوڑے دوڑاتا ہے, اور یہ انڈر ورلڈ میں ہوا اڑتی ہے کہ یہ راشد امین بٹ صاحب کی جان کا دشمن بنا ہوا ہے. ظاہر ہے جب پولیس آفیسر ایسے کام کریں گے تو پھر وہ جان ہتھیلی پہ رکھ کے کریں گے نا, ایسے تو نہیں عام افسر کا کام تو نہیں ہے کہ وہ پولیس مقابلے کر دے. راشد امین بٹ صاحب جو تھے وہ تیسرے بھائی کے تعاقب میں بھی لگے رہے. تو ناظرین آپ یقین کریں کہ جو مجاہدی تھا نا ان دونوں بھائیوں میں سب سے زیادہ دلیر تھا, بہت زیادہ منہ پھٹ تھا, بہادر بھی تھا, اور دوستوں کا دوست بھی تھا. اس بات میں بھی کوئی ڈاؤٹ نہیں, کیونکہ اس کی لوگ بڑے تعریف بھی کرتے ہیں. اب ناظرین یہ جو لوگ تھے نا, آپ دیکھیں کہ یہ دو بھائی تو پہلے مر چکے ہیں, اس کے بعد جب دو پولیس کے اہلکار, ایک پرائیویٹ اور ایک اہلکار مرتے ہیں, اور اس کے بعد پولیس جو ہے نا ان کو زمین کی 7ویں تہہ سے نکالنے کے لیے جو ہے نا اپنی طاقت کا استعمال کرتی ہے, اور نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ مجاہدی بھی جو ہے نا پولیس کے ساتھ مقابلے میں مارا گیا. ناظرین آپ یقین کریں کہ مجاہدی جو تھا نا اتنا بہادر تھا, اتنا نڈر تھا نا, کہ اس کے اس طرح کے میں نے ٹریلر کولڈ لاکھپت جیل میں دیکھے ہوئے ہیں کہ ان ایکسپیکٹڈ, اگر میں آپ کو سناؤں تو آپ مانیں گے نہیں. پھر آپ کہیں گے جی یہ طبی سے زیادہ ہے, یہ عاطف سے کم ہے, یہ فلانے سے زیادہ ہے یا اس سے کم ہے. اور یار بھائی ہر کریکٹر جو ہے نا وہ اپنے اندر ایک پوری فلم ہوا ہے. ہر بندے کی پرسنالٹی علیحدہ تھی, ہر بندے کا کردار علیحدہ تھا, اس کی زبان اور لب و لہجہ علیحدہ تھا. تو لیکن جو زیادہ تر جو تھے نا وہ منہ پھٹ لوگ, جنہوں نے گارد والوں کے ساتھ بدتمیزیاں, گالیاں, گاردوں کے آگے ان کے پورے وہ ٹیگے ہاں بنے ہوتے تھے. باہر آنے کے بعد جب وہ یہی وطیرہ اختیار کرتے تھے, یا اسی طرح سے جو ہے نا پولیس والوں کو تو یا پولیس مقابلے یا فائرنگ کرنا کوئی کام ہی نہیں سمجھتے تھے, تو پھر ان کو سمجھ آنے سے پہلے جو ہے نا موت ان کو اپنی آغوش میں لے لیتی ہے. ناظرین جتنے بھی لڑکے میں نے آج تک دیکھے ہیں نا جنہوں نے 2, 4, 5 ڈکیتیاں کر لی ہیں نا, وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھے. کوئی بھی پولیس کی اندھی گولی جو ہے نا اس کی موت کا وہ جو ہے نا پیغام لے کے آ سکتی ہے. ناظرین اپنے بچوں پر نظر رکھا کریں. اگر آپ کا بچہ آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ کسی انلیگل جو ایکٹیویٹیز میں ملوث ہے, تو اپنے کسی دوست کے ساتھ اس کا جو ہے نا راز فاش کریں, یا کسی پولیس افسر سے رہنمائی لیں, یا اپنے بیٹے کو ڈائریکٹ سمجھانے کی کوشش کریں. کیونکہ یہ چسکا, یہ کمائی جو ہے نا جب انسان کو چھیننے کی عادت پڑ جائے نا, تو یہ عادت جانے سے پہلے بندہ جو ہے نا منو مٹی تلے چلا جاتا ہے. میری بات یاد رکھیے گا. کہاں گیا مجاہد, کہاں گیا ساجد, کہاں گیا ساغر, انہوں نے ات اٹھائی ہوئی تھی. آپ یقین کریں کہ شدرے کے اندر ان کے خلاف گواہی کوئی نہیں دیتا تھا. کمنٹ باکس میں آپ دیکھیے گا دنیا کیا لکھے گی. تو ناظرین اپنے بچوں کی اصلاح کے لیے جو ہے نا ان کے اوپر نظر رکھنا آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے نا ضروری عمل ہے. کبھی اس بات میں غفلت نہ برتا کریں. اگر وہ کہتے ہیں نا اب پچھتائے کیا ہوئے جب چڑیاں چگ گئیں کھیت, تو جب مقدمات کی فہرست اور رات کو آپ کے گھر ریڈ ہونی ہے اور آپ نے سوچ میں پڑ جانا ہے کہ یار ہمارے گھر میں اتنی بڑی پولیس کی ریڈ کیا کرنے آ گئی, تو صبح جب آپ نے FIR کا پتہ کرنے کے لیے اندراج مقدمہ کے لیے اس تھانے میں جانا ہے, تو آپ کو پتہ لگنا ہے آپ کا بیٹا 20 سے زیادہ ڈکیتیوں کے اندر ملوث ہے. یہ چیزیں جو ہے نا بڑی لمحہ فکری ہیں. اگر آپ کے ذہن میں یہ بات ہے کہ یہ اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ آپ کے بچوں کا خیال رکھیں, تو یہ دماغ سے نکال دیں. اپنے بچوں کا خیال آپ نے رکھنا ہے, یہ آپ کی اولین ترجیح ہونی چاہیے. میری بات یاد رکھیے گا. یہ جو مجاہدی تھا نا یہ شفیق آباد تھانے میں 2007 میں مارا گیا تھا. اس کا بھائی جو 2006 میں, اور تیسرا بھائی جو تھا وہ بھی 2006 میں مارا گیا ہے. اس وقت راشد امین بٹ جو ہے نا یہ شفیق آباد تھانے کے اندر SHO تھے, اور یہ تینوں مقابلے جو ہے نا انہی کی ریڈنگ پارٹی اور انہی کی ٹیم کے ساتھ جو ان تینوں بھائیوں کے ہوئے ہیں, اور ان تینوں کو کیفر کردار پر پہنچانے کے لیے راشد امین بٹ صاحب کا جو ہے نا میں کہوں گا کہ ان کی محکمے کے لیے ایک ایسی ناقابل فراموش قربانی ہے کہ جو لوگ ان کے گھر کا پتہ کر رہے ہیں اور ان کے تھڑے مار رہے ہیں, تو آپ سوچیں اگر راشد امین بٹ ان کے ہاتھ آتا تو انہوں نے کیا کرنا تھا. تو اس لیے جو پولیس افسران محکمے میں دلیری کر گئے ہیں اور محکمے میں جو ہے امن لانے کے لیے اور لوگوں کو امن مہیا کرنے کے لیے جنہوں نے قربانیاں یا کوششیں کی ہیں, میں ان پولیس افسران کو جو ہے نا خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ان کے پروگرامز کرتا رہوں گا تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو. تو یار آپ بھی نا میرے کمنٹ باکس میں آ کر نا ان کی حوصلہ افزائی کیا کریں. آپ یہ نہ دیکھا کریں کہ فلاں افسر جو ہے اس نے یہ کر دیا, اس نے وہ کر دیا. آپ یہ بھی دیکھا کریں کہ یار وہ اپنے بال بچے بیوی سب کچھ ہونے کے باوجود آپ کو امن فراہم کرنے کے لیے جو ہے نا وہ موت کے ساتھ بھی لڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.